अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मोहम्मद राजा लर्निंग कॉर्नर और मैं हूं आपका मेज़बान राजा मोहम्मद। आज मैं आपको बताता चलूं कि मुख्तलिफ गवर्नमेंट आसामियां आई हुई हैं, जिनमें सबसे पहले अगर हम बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में 7 आसामियां आई हुई हैं, जिनमें प्रिंसिपल, एसपी ईपीटीसी, एसपी इलाइट फोर्स, ईपीटी सीएसपी सिक्योरिटी, एआईजी बीडीयू स्पेशल ब्रांच, हेड कांस्टेबल सीटीडी और कांस्टेबल सीटीडी सीटीडी की असामियां मौजूद हैं। अगर हम बात करें प्रिंसिपल ईपीटीसी की, तो उनका पुलिस रैंक एसएसपी और बेसिक पे स्केल 19 होगा। उनके लिए उम्र की हद 50 साल है और उम्मीदवारान के लिए शर्त है कि उम्मीदवार पाक आर्मी एसएसजी क्वालिफाइड हों और दौरान मुलाजमत एसएसजी यूनिट में कम अज कम 2 साल बतौर कमांडिंग ऑफिसर सर्व किया हो। अगर हम बात करें एसपी ईपीटीसी की, जिनका पुलिस रैंक एसपी के बराबर होगा, उनके लिए उम्र की हद 45 साल है और उनके लिए शर्त है कि उम्मीदवारान पाक आर्मी एसएसजी क्वालिफाइड हों और दौरान मुलाजमत कम अज कम 2 साल एसएसजी यूनिट में बतौर कमांडिंग ऑफिसर सर्व किया हो। एसपी इलाइट फोर्स की अगर हम बात करें तो उनका भी पुलिस रैंक एसपी और बेसिक पे स्केल 18 होगा। उनके लिए उम्र की हद 45 साल है और उनके लिए शर्त है कि उम्मीदवारान पाक आर्मी एसएसजी क्वालिफाइड हों और दौरान मुलाजमत एसएसजी यूनिट से कम अज कम 2 साल कमांडिंग ऑफिसर रह चुके हों। अगर हम बात करें एसपी सिक्योरिटी ईपीटीसी नौशहरा की, तो उनका पुलिस रैंक एसपी और उनका बेसिक पे स्केल 18 होगा। उनके लिए उम्र की हद 45 साल है और उनके लिए भी यही शर्त है कि उम्मीदवार पाक आर्मी एसएसजी क्वालिफाइड हों और दौरान मुलाजमत एसएसजी यूनिट से कम अज कम 2 साल कमांडिंग ऑफिसर रह चुके हों। अगर हम बात करें एआईजी बीडीयू, जिनका पुलिस रैंक एसपी बेसिक पे स्केल 18 होगा, उनके लिए शर्त है कि वो बम डिस्पोजल से मुतालिका इंजीनियरिंग एंड साइंस सब्जेक्ट्स में ग्रेजुएट हों और बम डिस्पोजल में बुनियादी और एडवांस कोर्स किए हों और बम डिस्पोजल और मुतालिका इदारों में कम अज कम 7 साल का तजुर्बा रखते हों। और अगर हम बात करें अब हेड कांस्टेबल की, जिनका बेसिक पे स्केल 9 होगा, उनके लिए शर्त है कि वो मिलिट्री फोर्सेस से मुतालिका इंटेलिजेंस इदारों में रह चुके हों और वो ऑपरेशंस एंड इंटरोगेशन का तजुर्बा रखते हों। कांस्टेबल सीटीडी, जिनका बेसिक स्केल 7 होगा, आर्मी के सिपाही या लांस नाइक के बराबर वो होंगे। उनके लिए उम्र की हद 40 साल है और उनके लिए शर्त है कि वो मिलिट्री फोर्सेस से मुतालिका इंटेलिजेंस इदारों में रह चुके हों और ऑपरेशंस एंड इंटरोगेशन का तजुर्बा रखते हों। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें नोट करवाता चलूं, जैसे कि उम्मीदवारान को खालिस्तान कॉन्ट्रैक्ट की बुनियाद पर रखा जाएगा। आर्मी से रिटायर हुए 3 साल से कम अरसा हुआ हो। दरखास्त गुजार का साबिक सर्विस रिकॉर्ड बिल्कुल दुरुस्त होना चाहिए और पाक फौज से बर्खास्त शुदा नहीं होना चाहिए। मुंतखब शुदा उम्मीदवार को सुबह खैबर पख्तूनख्वा के किसी भी हिस्से में तैनात किया जा सकता है। सुबह खैबर पख्तूनख्वा के डोमिसाइल रखने वाले उम्मीदवारान को तरजीह दी जाएगी। दरखास्त गुजार अपने तमाम दस्तावेजात, कौमी शनाख्ती कार्ड, अपनी सीवी और साबिक सर्विस रिकॉर्ड दफ्तर एआईजी एस्टेब्लिशमेंट सेंट्रल ऑफिस खैबर पख्तूनख्वा पेशावर में मौरखा 24 अगस्त 2020 तक दफ्तरी औकात में जमा करवा सकते हैं। नाज़रीन, अब मैं आपको बताता चलूं कि नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी वाबदा में भी एक आसामी मौजूद है। यह आसामी कंपनी सेक्रेटरी एनटीडीसी के लिए है। या इसकी आखिरी तारीख 24 अगस्त 2020 है। इसके लिए जो तालीम की जरूरत है वो मास्टर्स की डिग्री होना जरूरी है। जो कैटेगरी है वो फेडरल गवर्नमेंट जॉब्स है और एक आसामी अवेलेबल है। और जी, इस जॉब के लिए जो तालीमी अहलियत है वो ये है कि उम्मीदवार को किसी रिकॉग्नाइज्ड बॉडी ऑफ प्रोफेशनल अकाउंटेंट्स का मेंबर होना चाहिए या फिर उम्मीदवार मेंबर होना चाहिए रिकॉग्नाइज्ड बॉडी ऑफ कॉर्पोरेट एंड चार्टर्ड सेक्रेटरीज का, या फिर वो उम्मीदवार जिसके पास मास्टर की डिग्री है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन या कॉमर्स में यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज्ड बाय एचईसी से, या फिर वो लॉ ग्रेजुएट होना चाहिए किसी यूनिवर्सिटी से जो कि तस्दीक शुदा है एचईसी से। और अब हम आपको बताते चलें कि इस जॉब के लिए जो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है वो है 15 साल कम अज कम किसी कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशन में एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें से कम अज कम 5 साल एक्सपीरियंस होना चाहिए कंपनी सेक्रेटरी या असिस्टेंट कंपनी सेक्रेटरी का। और जिसका जितना ज्यादा एक्सपीरियंस होगा उसको उस हिसाब से ज्यादा तरजीह दी जाएगी। वो उम्मीदवारान जिनके पास दोनों पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर्स का इल्म है उनको ज्यादा तरजीह दी जाएगी। और
امیدواران کے لیے کمپنیز کی SOPs اور کمپنیز کے رولز کا علم ہونا لازمی ہے اور سارے ریگولیشنز کا علم ہونا بھی مینڈیٹری ہے. آپ کو بتاتے چلیں اس نوکری میں جو آپ کو کمپنسیشنز اور TORs ملیں گے ان کے بارے میں. آپ کو ایک اچھا لم سم مارکیٹ پیکج ملے گا. اس کے بعد آپ کو کمپنسیشن پیکج ملیں گے اور دوسرے بینیفٹس ملیں گے جو کہ آفر کیے جاتے ہیں NTDC's کی پالیسی کے مطابق. اور جو کامیاب امیدواران ہوں گے ان کا جو کانٹریکٹ ہے اس کو 3 سال زیادہ بھی کیا جا سکتا ہے امیدوار کی رضامندی کے ساتھ. اب ہم آپ کو اس کے لیے انسٹرکشنز اور جو شرائط ہیں ان کے بارے میں بتاتے چلیں. تو جو ایج لمٹ ہے وہ 50 سال ہے. اس کے بعد جو ساری جاب کی ڈیٹیل اور ڈسکرپشن ہے وہ www.ntdc.com.pk/careers پر اویلیبل ہے. صرف شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹس کو ہی انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا اور اس میں جنڈر کی کوئی لمٹ نہیں ہے, یعنی مرد اور خواتین دونوں ہی اپلائی کر سکتے ہیں. جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو اپنی اوریجنل CNIC تعلیمی سرٹیفکیٹس اور فوٹو کاپیز لانی ہوں گی جو کہ ڈیولی ویریفائی ہونی چاہیے HEC سے, اور ویریفائڈ کاپیز ہونی چاہیے ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ کی. امیدواران کو اپنی اپلیکیشن کے ساتھ اپنی ڈیٹ آف برتھ, ایڈریس, ٹیلی فون نمبر, کاپیز ہونی چاہیے ایجوکیشنل اور ایکسپیرینس سرٹیفکیٹس کی, اٹیسٹڈ کاپی CNIC کی, ڈومیسائل اور 4 تازہ پاسپورٹ سائز فوٹوگرافز ہونی چاہیے اور یہ 15 دن کے اندر اندر دینا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں اپلائی کرنے کا طریقہ کیا ہے. سب سے پہلے جو امیدواران انٹرسٹڈ ہیں ان کو اپنی اپلیکیشن کے ساتھ جو دوسرے ڈاکیومنٹس ریکوائر ہیں ان کو جو مطلوبہ ایڈریس ہے اس پر پہنچانا ہوگا 24 اگست سے پہلے. اس کے بعد کوئی TA یا DA ایڈمیسیبل نہیں ہوگا ٹیسٹ کے لیے اور انٹرویو کے لیے. جو انٹرویو کے لیے کال ہے وہ صرف شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹس کو ہی آئے گی اور اپلیکیشنز جو کلوزنگ ڈیٹ یعنی 24 اگست 2020 کے بعد ریسیو ہوں گی ان کو انٹرٹین نہیں کیا جائے گا. اور جو سرکاری ملازمین ابھی پہلے کسی سرکاری ادارے میں ملازمت کر رہے ہیں ان کو اپنے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ سے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ اپنے ساتھ لانا ہوگا. اور اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک آسامی زرعی تعمیراتی بینک لمیٹڈ کراچی میں بھی موجود ہے. جو آخری تاریخ ہے اس کی وہ ہے 31 اگست 2020 اور جو ایجوکیشن اس کے لیے ریکوائرڈ ہے, جو تعلیمی اہلیت ہے وہ کم از کم ماسٹر ہونی چاہیے. جو کیٹیگری ہے یعنی جو ملازمت کی قسم ہے وہ ہے گورنمنٹ یعنی سرکاری ملازمت ہے. جو جاب کا ٹائم ہے وہ فل ٹائم جاب ہے. اب میں آپ کو اس آسامی کی ڈیٹیل بتاتا چلوں تو اس پوزیشن کا نام ہے سینئر وائس پریزیڈنٹ یا پھر چیف ڈیلر. اس کی صرف ایک آسامی موجود ہے اور اس کو اپلائی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو آن لائن فارم سبمٹ کروانا ہے. یہ بھی ایک اچھی بات ہے, آپ سب اس طرح اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کو کہیں ان کے دفتر جانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی اور آن لائن فارم جس ایڈریس پر جمع کروانا ہے وہ ہے www.ztbl.com.pk اور 31 اگست 2020 سے پہلے ہی آپ کو جمع کروانا ہے. اور اس کے لیے بھی کوئی TA یا پھر DA ایڈمیسیبل نہیں ہوگا, نہ ٹیسٹ کے لیے نہ انٹرویو کے لیے. اور جو صرف شارٹ لسٹ ہو جائیں گے کینڈیڈیٹس ان کو ہی انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا. اور یہاں پر دوبارہ یہ لکھا ہوا ہے کہ 31 اگست 2020 سے پہلے ہی فارم جمع ہو سکتے ہیں. اس کے بعد جو فارم جمع کروائے گا اس کو انٹرٹین نہیں کیا جائے گا. اور جو ملازمین پہلے سے کسی سرکاری ادارے میں ملازمت کر رہے ہیں ان کو اپنے ادارے کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ سے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ اپنے ساتھ لانا ہوگا. جی تو دوستوں, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. شکریہ.